अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हक़ाइक़ नामा के साथ मैं हूं आपका होस्ट कलीम उल्लाह खानबारी। तो नाज़रीन, क्या मैं पाकिस्तान से लेकर आज तक चंद ख़ानदान ऐसे हैं जिन्होंने पाकिस्तान से मोहब्बत, वफ़ादारी और अवामी जज्बे के लिए जिस तरीके से काम किए वो अपनी मिसाल आप हैं। इन ख़ानदानों में एक बड़ा नाम है जी, चट्टा ख़ानदान का नाम, जो किसी से ढका छुपा हुआ नहीं है। जहाँ तक बात की जाए क्या मैं पाकिस्तान से लेकर आज तक, तो उनकी जो पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ हैं, मेहनतें हैं, जो टाइम दिया उन्होंने, वो इंतहाई काबिल सताइश है। ना सिर्फ कुर्बानियाँ दी बल्कि माली तौर पर भी इस मुल्क को मुस्तहकम किया। जहाँ तक हमारे पास हक़ाइक़ हैं जो हमने इकट्ठे किए, जो एक रफ़ सा आइडिया है, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं और ज़्यादा होंगे। जो हमारे तक आइडियाज़ पहुँचे या जो हमारे तक बात पहुँची या जिस तरीके से हमें बताया गया कि चट्टा ख़ानदान की कुर्बानियाँ इस मुल्क के लिए किस तरीके से रही हैं, माली या जानी या हर उस शक्ल के लिहाज से, आज इस प्रोग्राम के अंदर डिस्कस करेंगे। आप लोगों से इल्तमास है, जिन लोगों ने चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, वो ज़रा कर लें ताकि बर वक्त उन तक खबरें पहुँच सकें। तो बात कर रहे थे चट्टा ख़ानदान की। चट्टा ख़ानदान की बात करें तो चौधरी हामिद नासिर चट्टा, बड़ा एक नाम, पाकिस्तान का नाम, इंटरनेशनल सतह पे जाने जाते हैं। साबक स्पीकर कौमी असम्बली भी रहे, मुख्तलिफ़ वजारतें भी रही उनके पास। उनके बेटे फ़याज़ ख़ान 2 दफ़ा ज़िले नाज़म रहे ज़िला गुजरांवाला में, और उनके बरखुरदार जो डिप्टी पार्लियामेंट्री लीडर भी हैं, इस वक्त मेंबर नेशनल असम्बली भी है और डिप्टी पार्लियामेंट्री लीडर भी है तहरीक इंसाफ के। तो इस ख़ानदान ने बाकायदा तौर पर क्या मैं पाकिस्तान से लेकर आज तक जो पाकिस्तान से वफ़ादारी की, माली तौर पर जो हमें पता चला कि इस वक्त जो इन्होंने अपने मुल्क, कौम, अपनी आवाम के लिए जो कुछ किया, उसमें से चंद जो हमें पता चली वो आपसे गुजारिश करते हैं। वो आपको बताएंगे कि किस तरीके से इन्होंने माली तौर पर आवाम की खिदमत की, और उन लोगों में से नहीं है जिन्होंने किसी का या मुल्क का नुकसान किया हो, या मुल्क से गद्दारी की हो, या मुल्क के ख़िलाफ़ चले हों, बल्कि इनका नाम जब भी आता है हमेशा वफ़ा का ज़िक्र होगा, हमेशा वफ़ादारी का ज़िक्र होगा, हमेशा ईमानदारी का ज़िक्र होगा। ये उन ख़ानदानों में से एक ख़ानदान है। अहमदनगर चट्टा के अंदर जो हमें पता चला, जहाँ पे इनकी रहायशगाह है, जो सबसे बड़ी जो इस वक्त कमर्शियल जगह है जो इस वक्त बताई जाती हैं, जिनकी जो अगर एक अंदाज़ा लगाया जाए, जिसमें एक गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल है जो 6 एकड़ पे मुहित है। इसके अलावा वहाँ पर जो हायर सेकेंडरी स्कूल की दूसरी बिल्डिंग है वो भी 2 एकड़ पे मुहित है। इसके अलावा जी वहाँ पर जो हैवानात का हॉस्पिटल बना हुआ है वो भी 1-2 एकड़ पर मुहित है। हॉस्पिटल के लिए जो जगह है वो 4 एकड़ पर मुहित है। गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल वो भी 2 एकड़ पर मुहित है। टेलीफोन एक्सचेंज से लेकर स्कूल तक, हॉस्पिटल तक जो कमर्शियल जगह थी इन्होंने आवाम के लिए वक़फ़ की। अगर उनका तहमीना लगाया जाए तो ये अरबों रुपए के अंदर आता है। इस वक्त मौजूदा जो एस्टिमेट लगाया जाए तो अरबों रुपए के अंदर आता है। मेरा नहीं ख्याल कि किसी ने माली तौर पर इस लेवल पर जाकर अरबों रुपए इस मुल्क को दिए हों, और आज तक वो जो उनकी जो काविशें हैं, उनकी सलाहियतें हैं, उनको बरूए कार लाते हुए अवामी खिदमत के लिए हम वक्त वो तैयार हैं। ये वो लोग हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान है, ये वो लोग हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान का नाम उन अफराद में शामिल होता है जहाँ से वफ़ा शुरू होती है, जहाँ से मोहब्बतें शुरू होती हैं, जहाँ से ईमानदारी शुरू होती है। हमारी दुआएं हैं कि इन्हें मज़ीद इस्तेकामत अता फ़रमाए और ये इसी तरह मुल्क व कौम की खिदमत करते रहें। तो बात कर रहे थे अरबों रुपए की प्रॉपर्टी देने के बावजूद इन लोगों ने आज तक अपना नाम नहीं लिखवाया। इन लोगों ने आज तक चट्टा ख़ानदान के नाम से कोई हॉस्पिटल नहीं बनवाया। इन लोगों ने अपना नाम चट्टा हायर सेकेंडरी स्कूल नहीं लगाया, बल्कि गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल खुआए गए। अगर RSC अहमदनगर बना हुआ है तो वो भी हॉस्पिटल के नाम है, इसमें चट्टा RSC हॉस्पिटल नाम नहीं आया। अरबों रुपए जगह देने के बावजूद भी इन लोगों ने अपने उन नामों को नशर नहीं किया। मगर बदकिस्मती से कुछ दिनों से जो एक प्रोपेगेंडा चला, जिसके अंदर बाकायदा तौर पर पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से जो नाम जना हॉस्पिटल के हवाले से जी जो कार्डियोलॉजी के अंदर था, उसका नाम तब्दील करने की अफवाहें गर्दिश करती रहीं, बल्कि कहीं काफ़ी प्रोग्राम हुए, डिबेट हुई। हर उस प्रोग्राम के ऊपर, हर उस जगह के ऊपर, हर मोहल्ले के ऊपर, हर
دیوار کے اوپر، ہر دکان کے اوپر اگر نام نظر آ رہا ہے تو مریم نواز صاحبہ کا نام نظر آ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ہونے کے ناطے ان کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنا نام لکھوا تو سکتی ہیں، مگر اخبارات کے اندر، ترقیاتی کاموں کے اندر، ہر اس کام کے اندر جو پبلک کے لیے ہوں، مگر جن لوگوں نے پبلک انٹرسٹ کے اندر جو جائیدادیں خریدی ہوئی ہیں ان کے اوپر اپنا نام لکھوانا انتہائی، ہم تو سمجھیں گے غیر اخلاقی کام ہے یہ۔ جناح ہاسپٹل کا نام تو چلیں ایک پریشر ڈیولپ ہوا جو واپس ہو گیا، اب دوبارہ سے وہ میرا خیال ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کے نام سے نہیں منسوب ہوگا، وہ جناح جنہوں نے ملک بنایا انہی کے نام سے منسوب رہے گا۔ جہاں تک بات کریں پنجاب کی، سرکاری ملازمین درائے سوات میں ٹیلے پر کھڑے افراد پانی کی نظر ہو جاتے ہیں۔ آج ایسے ہی جو استاد نسلیں سنوارتا ہے، وہ کلرک جو گرد میں لپٹی فائلیں پلٹتا ہے، ریت کے اس ٹیلے پر کھڑے نظر آ رہے ہیں جو آہستہ آہستہ سرک رہی ہے۔ اہل اقتدار صرف تماشائی دکھائی دے رہے ہیں اور خاموش نظر آ رہے ہیں، خزانے کی چابیاں جیسے بند کمروں میں چھپ چکی ہیں۔ ایسے لگ رہا ہے جیسے ریاست نے اپنا بوجھ کم کرنے کے لیے کمزور کندھوں کا سہارا لیا ہوا ہے۔ جنہوں نے برسوں اس نظام کو تھاما، آج انہی کے ہاتھوں برطرفی کے نوٹس تھمائے جا رہے ہیں۔ نہ کوئی احتجاج، نہ کوئی آواز، سب مفلوج اور خاموش تماشائی دکھائی دے رہے ہیں۔ ہمارا گلہ تو کسی سے نہیں، مگر حالات بدلنے کے لیے دعائیں ناکافی ہیں۔ صرف دعاؤں سے کام نہیں چلتا۔ اس وقت پاکستان کو ذاتی اختلاف، گروہ بندی، وابستگیاں، وقتی مفادات ایک طرف رکھ کر متحد ہونے کی ضرورت ہے تاکہ یکجان ہو کر ہم اپنے دشمن کا مقابلہ کر سکیں اور پاکستان کو حقیقی معنوں میں پاکستان بنا سکیں۔ چٹھا خاندان کی قربانیوں کی اگر بات کی جائے، جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ انہوں نے مالی طور پر موجودہ حالات کے اندر اربوں روپے کی پراپرٹی عوام کے لیے وقف کر دی اور نام بھی نہیں لکھوایا، اور ریاست نے، اس سسٹم نے، اس سرکار نے صرف مقدمات کے علاوہ ان کو کچھ نہیں دیا۔ محمد احمد چٹھا صاحب کے اوپر اس وقت 50 سے اوپر مقدمات چل رہے ہیں۔ ایک ایماندار، ایک دیانتدار باپ کا بیٹا، ایک ایسے خاندان کا چشم و چراغ جس نے پاکستان کے لیے اپنا سب کچھ نشاور کیا، آج مقدمات کی زینت بن چکا ہے، جو اور پھر بھی اس سسٹم کے خلاف لڑ رہا ہے۔ تو ناظرین، اگر دیکھا جائے تو یہ بات لمحہ فکریہ ہے۔ اس وقت پاکستان کو متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ عوام سے بھی التماس ہے کہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک دوسرے کی پارٹی پر تنقید کرنے کی بجائے اصلاحی گفتگو کریں۔ افواج پاکستان اس ملک کا سرمایہ ہے۔ افواج پاکستان ہے تو یہ ملک ہے۔ افواج پاکستان کے ساتھ ڈٹ کر ہم کھڑے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمیشہ سے جب بھی مشکل وقت آیا، مشکلات بڑھی، اندرونی یا بیرونی، افواج پاکستان نے اس ملک کے لیے اپنا سب کچھ قربان کیا۔ مگر اس وقت موجودہ سیاستدانوں کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ اگر اس وقت بھی ہم نے اپنے مفادات سے اوپر جا کر نہ سوچا تو جس طریقے سے عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے، لوگ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ گجرانوالہ کے اندر ایک شخص نے بل ادا نہ کیا، مقدمہ درج ہونے کے اوپر اس کے بیٹے نے تیزاب پی لیا اور وہ حال کے حقیقی سے جا ملا۔ یہ تو حالات چل رہے ہیں۔ علی پور کے اندر مہنگائی کے اندر 7 بچے ایک شخص نے قتل کر دیے، انتہائی افسوسناک مقام ہے۔ اس طرح کے حالات پاکستان کے چل رہے ہیں۔ ہم سب کو سوچنا ہوگا، آنے والی نسلوں کے لیے سوچنا ہوگا۔ اگلے پروگرام تک اس شعر کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اب کی بار ایک نسل کو اداس دیکھا ہے، جو ہستی تو ہے مگر دل بہلانے کے لیے۔ پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔